औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तो उम्मीद करती हूँ कि नाज़रीन आप अल्लाह के फ़ज़ल से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खुशहाल होंगे और अल्लाह ताला इसी तरह आपको खुशहाल रखे और बीमारियों से दूर जो है ना रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो नाज़रीन आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे वाक़यात सुनाऊंगी यानी कि जो दुनियावी मुसीबतों और परेशानियों का दफिया हैं। तो वो किससे होता है कि दरूद पाक जो पढ़ने वाला है ना, यानी कि वो किस तरह यानी कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी से मुश्किलात ख़त्म की और परेशानियों से निजात हासिल की। तो चलिए मैं आपके साथ कुछ जो है ना वाक़यात शेयर करती हूँ ताकि आप लोग भी मोटिवेट हो सकें और इस दरूद पाक को जो है ना उसको विरद बना लें, अपना ज़िक्र बना लें और अपने लिए आसानियाँ पैदा फरमाएँ। नाजरीन, किसी शख्स ने किसी दोस्त से 3,000 दिनार कर्ज लिया और वापसी की तारीख मुकर्रर हो गई, मगर होता वही है जो अल्लाह ताला को मंजूर होता है। उस शख्स का कारोबार मुअत्तल हो गया और वो बिल्कुल कंगाल होकर रह गया। कर्ज ख्वाह ने तारीख मुकर्रर पर पहुंचकर कर्ज की वापसी का मुतालबा किया। उस मकरूज ने माजरत चाही कि भाई मैं मजबूर हूँ, मेरे पास कोई चीज़ नहीं है। कर्ज ख्वाह ने काजी के यहाँ दावा दायर कर दिया। काजी साहिब ने उस मकरूज को तलब किया और समात के बाद उस मकरूज को 1 माह की मोहलत दी और फरमाया इस कर्जा की वापसी का इंतज़ाम करो। मकरूज अदालत से बाहर आया और सोचने लगा कि क्या करूं। मुमकिन है कि उसने कहीं से ये पढ़ा हो या उलमा कराम से ये सुना हो कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद ग्रामी है कि जिस बंदा पर कोई मुसीबत, कोई परेशानी आ जाए तो वो मुझ पर दरूद पाक की कसरत करे, और क्योंकि दरूद पाक मुसीबतों और परेशानियों को ले जाता है और रिज़्क बढ़ाता है। अलहासिल उसने आजिज़ी और ज़ारोकतारी के साथ जो है मस्जिद के एक गोशे में जाकर बैठ गया और दरूद पाक पढ़ना शुरू कर दिया। जब 27 दिन गुजर गए तो उसे रात को एक ख्वाब जो है दिखाई दिया। कोई कहने वाला कहता है कि ए बंदे, तू परेशान ना हो, अल्लाह ताला कारसाज है, तेरा कर्ज अदा हो जाएगा। तो अली बिन ईसा वजीर सल्तनत के पास जा और जाकर उसे कह दे कि कर्जा अदा करने के लिए मुझे 3,000 दिनार दे दे। फरमाया जब मैं बेदार हुआ तो बड़ा खुशहाल था, परेशानी ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन ये ख्याल आया कि अगर वज़ीर साहब कोई दलील या निशानी तलब करें तो मेरे पास कोई दलील नहीं है। दूसरी रात जब आँख सो गई तो किस्मत जाग उठी। मुझे आकाए दो जहां रहमत दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार नसीब हुआ। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अली इब्ने ईसा वज़ीर के पास जाने का इरशाद फरमाया। जब मेरी आंख खुली तो खुशी की इंतहा ना थी। तीसरी रात फिर उम्मत के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाते हैं और फिर हुक्म फरमाते हैं कि वज़ीर अली बिन ईसा के पास जाओ और उसे ये फरमान सुना दो। अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं कोई दलील या अलामत चाहता हूँ जो कि इस इरशाद की सदाकत की दलील हो। ये सुनकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी अर्ज़ की तहसीन फरमाई और फरमाया, अगर वज़ीर तुझसे कोई अलामत दरियाफ़्त करे तो कह देना कि इसकी सच्चाई की अलामत ये है कि आप नमाज फजर के बाद किसी के साथ कलाम करने से पहले 5,000 बार दुरूद पाक का तोहफ़ा दरबार रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पेश करते हो, जिसे अल्लाह ताला और करामन कातिबीन के सिवा कोई नहीं जानता। ये फरमाकर सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए। मैं बेदार हुआ और नमाज फजर के बाद मस्जिद से बाहर कदम रखा और आज महीना पूरा हो चुका था। मैं वज़ीर साहब की रिहाइश गाह पर पहुंचा और वज़ीर साहब से सारा किस्सा कह सुनाया। जब वज़ीर साहब ने कोई दलील तलब की और मैंने हजूर महबूब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुनाया तो वज़ीर साहब खुशी और मुसरत से चमक उठे और फरमाया मरहबा मरहबा। तो फरमाया मरहबा, और फिर वज़ीर साहब अंदर गए तो 9,000 दिनार लेकर आ गए। उनमें से 3,000 गिन कर मेरी झोली में डाल दिए और फरमाया ये 3,000 कर्ज की अदायगी के लिए
اور پھر 3,000 دیے کہ یہ تیرے بال بچے کا خرچ، اور 3,000 جو دیے فرمایا کہ یہ تیرے کاروبار کے لیے، اور ساتھ ہی ودا کر کے یہ قسم دے کر کہا اے بھائی تو میرا دینی اور ایمانی بھائی ہے، اللہ تعالیٰ سے محبت نہ توڑنا، اور جب بھی آپ کا کوئی کام ہو یا کسی کام کی کوئی حاجت درپیش ہو بلا روک ٹوک آ جانا، میں آپ کے کام دل و جان سے کروں گا۔ فرمایا کہ میں وہ رقم لے کر سیدھا قاضی کی عدالت میں پہنچ گیا، اور جب فریقین کو بلاوا ہوا تو میں قاضی صاحب کے ہاں پہنچا اور دیکھا کہ قرض جو ہے نا، قرض خواہ محبود کھڑا ہے۔ میں نے 3,000 گن کر قاضی صاحب کے سامنے رکھ دیے، 3,000 دینار جو گن کر قاضی کے سامنے رکھ دیے۔ اب قاضی صاحب نے سوال کر دیا کہ بتا تو یہ اتنی دولت کہاں سے لے آیا، حالانکہ تو مفلس اور کنگال تھا۔ میں نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ قاضی صاحب یہ سن کر خاموش ہو کر اٹھ کے کھڑے ہو گئے اور گھر سے 3,000 دینار لے کر آئے اور فرمایا ساری برکتیں وزیر صاحب ہی کیوں لوٹ لیں، میں بھی اسی سرکار کا غلام ہوں، تیرا یہ قرض میں ادا کرتا ہوں۔ جب صاحب دین قرضے والے نے یہ ماجرا دیکھا تو بولا ساری رحمتیں تم ہی کیوں سمیٹ لو، میں بھی ان کی رحمت کا حقدار ہوں۔ یہ کہہ کر اس نے تحریر کر دیا کہ میں نے اس کا قرض جو ہے نا اللہ کی خاطر جو ہے نا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے معاف کر دیا۔ اور پھر مقروض نے قاضی صاحب سے کہا آپ کا شکریہ لیجئے، اپنی رقم سنبھال لیجئے۔ تو قاضی صاحب نے فرمایا اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں جو دینار لایا ہوں وہ واپس لینے کے لیے ہرگز تیار نہیں ہوں، یہ آپ کے لیے ہیں اور آپ لے جائیں۔ تو میں 12,000 دینار لے کر گھر آ گیا اور قرضہ بھی معاف ہو گیا۔ یہ برکت ساری کی ساری درود پاک کی ہے۔ تو ناظرین آپ نے یہ سن لی، ایک آپ نے حقائق سنی، واقعہ سنا، تو واقعی ناظرین یہ اس بات سے جو میں تو خود جو ہے نا عاشق رسول ہوں الحمدللہ الحمدللہ، اور جو ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہر وقت درود شریف بھیجتی رہتی ہوں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ جو میرا یہ پڑھنا ہے قبول و منظور فرمائے، اور جو ہے دین و دنیا اور آخرت کی تمام بھلائیاں عطا فرمائے۔ اور یہی سیم دعا میں آپ لوگوں کے لیے کرتی ہوں۔ ناظرین میں نے یہ واقعہ اس لیے آپ کے ساتھ شیئر کیا پڑھا ہے تاکہ آپ لوگ بھی جو ہے محبت سے درود پاک پڑھ کے اپنی زندگی کے تمام مشکلات، بیماریاں، اپنے قرض معاف کرائیں۔ اب یعنی کہ جس مقصد کو بھی ذہن رکھ کے آپ درود پاک جو ہے نا محبت سے، لگن سے، یعنی کہ جو تصور رکھ کے عاجزی سے جو نا پڑھ کے دعا مانگے تو انشاءاللہ آپ کی غیب سے مدد ہوگی۔ الحمدللہ ناظرین میں درود پاک کا ورد کرتی ہوں، ذکر کرتی ہوں، بلیو کریں، میں بار بار یہ کہنے کی بات نہیں ہے، جو میرا مسئلہ ہوتا ہے الحمدللہ وہ ایسے حل ہوتا ہے جیسے ایک مکھن سے بال کو نکال لیا جاتا ہے، اس طرح یعنی کہ پریشانی ختم ہوتی ہے، کسی چیز کی کبھی کوئی کمی نہیں آئی انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو میں دعا گو ہوں کہ آپ بھی انشاءاللہ ضرور جو ہے نا درود پاک کو محبت سے پڑھ کے جو اپنے تمام مسائل حل کریں گے۔ تو ناظرین اگر ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں زیادہ سے زیادہ، کیونکہ جو اچھی باتوں کو یعنی کہ پھیلاتا ہے اللہ تعالیٰ جو ہے نا اس سے بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں، اس کے لیے آسانیاں پیدا ہوتی ہیں۔ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چرچا عام کرتا ہے اللہ تعالیٰ بھی اس کا جو ہے نا یعنی کہ مرتبہ جو ہے وہ بلند کرتا ہے۔ تو اب مجھے دیجیے اجازت، ملتی ہوں پھر کسی نیکسٹ نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔